हे गाइस, इट्स कृतलीन। वेलकम बैक टू सिद्धू ब्लॉग। सो गाइस, आज मैं रिएक्ट करने वाली हूँ बहुत ही एपिक वीडियो पे। इसमें हमें पता चलेगा उस सीक्रेट के बारे में जो कि है फजर की नमाज में, दैट इज़ द मॉर्निंग प्रेयर। सो टू चेक आउट द ओरिजिनल लिंक, ये तो हमारे इंस्टा हैंडल्स हैं। लेट्स गो। कभी आपके जहन में ये सवाल आया है कि अल्लाह ने हमें फजर के वक्त जागने का हुक्म क्यों दिया है? I'm so excited to know. क्या फजर का वक्त सिर्फ नमाज पढ़ने का वक्त होता है, या इस वक्त के पीछे एक राज पोशीदा है? वो राज क्या है? उस राज को जानने से पहले ज़रूरी है कि हम नमाज के बारे में जानें, जो हम पर दिन में 5 मरतबा पढ़ना फ़र्ज की गई है। और ये 5 नमाजें किस तरह फ़र्ज हुई, इसके पीछे भी एक शानदार वजह है, जिस वजह का मुज़ाहिरा सफ़र मेराज में उस वक्त हुआ जब हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह से मुलाकात के लिए वक्त के इंतहाई मुख्तसर हिस्से में 7वें आसमान से भी आगे तशरीफ़ ले गए थे। स्पीड ऑफ लाइट से भी तेज। उस रात अल्लाह ताला ने एक ख़ास पस मंज़र में अपने हबीब रहमत दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को आसमान पर बुलाया और अपने खसूसी इनामात से नवाजा। उस मुबारक सफ़र में अल्लाह ताला ने अपने कुर्ब ख़ास से नवाजा, अंबियाए कराम से मुलाकातें करवाई, जन्नत व जहन्नम का मुशाहिदा करवाया और नेकियों के अजर सवाब और बुरों के अंजाम व अजाब का नज़ारा करवाया। उस अजीम सफ़र में बहुत से इनामात से नवाजा गया, जिनमें एक ख़ास इनाम उम्मत के लिए नमाज का तोहफ़ा भी है और क़यामत तक के लिए इंसानों को अपने माबूद और खालिक से करीब तर करने का अजीम तोहफ़ा और इबादत यानी नमाज उसी सफ़र में अता की गई। मेराज की रात जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह ने 50 नमाज़ों का हुक्म दिया, तो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के कहने पर आपने अल्लाह से 50 नमाज़ों में नरमी की दरख्वास्त की। और ऐसा कई बार हुआ, यहाँ तक कि अल्लाह ने उम्मत मोहम्मदी के लिए दिन में 5 नमाज़ों का हुक्म दिया, जिसके बाद भी हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को 5 नमाज़ों में कमी के लिए अल्लाह के पास एक बार फिर जाने की सलाह दी। लेकिन तब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मैंने अपने रब से कई मरतबा दरख्वास्त कर ली है, यहाँ तक कि अब मुझे हया आ गई है और अब मैं राज़ी हूँ और इस हुक्म को हर तरह से तस्लीम करता हूँ। क्या बात है। हर नमाज पढ़ना ज़रूरी है और यकीनन आपके लिए भी नमाज़ों में सबसे ज़्यादा मुश्किल नमाज फजर की नमाज होगी, जिसमें नींद का गलबा इतना होता है कि एक इंसान बमुश्किल उठ पाता है। लेकिन दिन के इस खास हिस्से में जो राज पोशीदा है, उसे जब आप जानोगे तो यकीन करें कि आप फजर की नमाज कभी नहीं छोड़ना चाहेंगे। दुनिया में कई ऐसे लोग हैं जिन्हें स्लीप डिसऑर्डर या बेख्वाबी की शिकायत होती है, जिसमें वो सारी रात सो नहीं पाते और पूरा दिन काम काज करके जब रात को भी सो नहीं सकते, तब कई तरह की जहनी और जिस्मानी बीमारियां जन्म लेती हैं। और इस स्लीप डिसऑर्डर का शिकार आज हर दूसरा तीसरा शख्स हो रहा है, जिसकी बड़ी वजह अल्लाह के अहकामात को पीछे छोड़कर दुनिया की रंगीनियों के पीछे भागना है। सारी रात जागने के बाद फजर के करीब कुछ देर नींद आ जाती है, लेकिन वो नींद जिस्म को पुरसकून नहीं करती, जिसकी वजह से अक्सर लोग जागते जागते और हर किस्म की दवाइयों के इस्तेमाल के बावजूद जब सो नहीं पाते, तो वो अल्लाह से ये सवाल ज़रूर करते होंगे कि ए अल्लाह, मुझे नींद क्यों नहीं आती, आखिर क्या वजह है। बहुत कम लोग होते हैं जो इस कैफियत में अपने अंदर पैदा होने वाली उस आवाज़ को सुन पाते हैं, जिसमें उनसे कहा जाता है कि बिस्तर से निकलो, नमाज पढ़ो, अल्लाह का जिक्र करो। और यकीन करें, जो लोग इस आवाज़ को सुन पाते हैं और इस पर अमल करते हैं, उन्हें ताहयात कभी भी स्लीप डिसऑर्डर की शिकायत नहीं होगी। इस हवाले से एक सूफ़ी नज़म है जिसे एक अमरीकी मुसन्निफ कॉलमैन बार्क्स ने तर्जुमा किया है, जिसका टाइटल है डोंट गो बैक टू स्लीप, यानी दोबारा मत सो जाना। सुबह की ठंडी हवाएं एक राज लाती हैं तुम्हारे लिए, दोबारा मत सो जाना। खुद से पूछो तुम क्या चाहते हो, दोबारा मत सो जाना।
لوگ دروازے کی چوکٹ سے آ جا رہے ہیں جہاں دو دنیائیں ملتی ہیں. وہ دروازہ گول اور کھلا ہے. دوبارہ مت سو جانا. کیا بات ہے. ویسے پتے کی بات ہے. اس نظم میں بیان کردہ دروازہ ہماری دنیا اور اس دوسری دنیا کا ہے جہاں سے فرشتے ہر صبح اور شام کو اترتے ہیں، جن کا ذکر اس حدیث پاک میں ملتا ہے جس میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا ہے کہ رات اور دن میں فرشتوں کی ڈیوٹیاں بدلتی رہتی ہیں، اور فجر اور عصر کی نمازوں میں ڈیوٹی پر آنے والے اور رخصت پانے والوں کا اجتماع ہوتا ہے. پھر تمہارے پاس رہنے والے فرشتے جب اوپر چڑھتے ہیں تو اللہ تعالیٰ پوچھتا ہے، حالانکہ وہ ان سے بہت زیادہ اپنے بندوں کے متعلق جانتا ہے، کہ میرے بندوں کو تم نے کس حال میں چھوڑا؟ تو وہ جواب دیتے ہیں کہ ہم نے جب ان کو چھوڑا تو وہ فجر کی نماز پڑھ رہے تھے، اور جب ان کے پاس گئے تب بھی وہ عصر کی نماز پڑھ رہے تھے. فجر اور عصر کی نمازوں کے اوقات میں سونے سے منع کرنے کے پیچھے بھی ایک بڑی وجہ ہے، اور وہ یہ کہ سائنس کہتی ہے کہ صبح سورج طلوع ہوتے وقت اور شام کو غروب ہونے سے پہلے سونا نہیں چاہیے، کیونکہ صبح کے وقت زمین پر آکسیجن وافر مقدار میں فراہم ہوتی ہے، جس وقت ماحول تر و تازہ ہوتا ہے، اور یہ آکسیجن آپ کو دن بھر فٹ رکھنے کے لیے انتہائی ضروری ہوتی ہے. Very nice. تو جو اس وقت سو جاتا ہے تو وہ اس تازہ آکسیجن سے محروم رہ جاتا ہے، اور عصر کے وقت زمین پر آکسیجن کی کمی ہو جاتی ہے. تو اگر کوئی سو جاتا ہے تو اس کو آکسیجن کی فراہمی کم ہوتی ہے، جس کی وجہ سے جب وہ جاگتا ہے تو اس کے سر میں درد اور طبیعت بوجھل ہو جاتی ہے. اور یہی بڑی وجہ ہے کہ دین اسلام میں ان دونوں اوقات میں سونے سے منع فرمایا گیا ہے. رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، طلوع شمس سے پہلے اور غروب شمس سے پہلے نماز ادا کرنے والا جہنم میں ہرگز داخل نہیں ہوگا. نماز فجر کے بارے میں ایسے بے شمار فضائل اور بھی ہیں جن کو ہم نہیں جان سکتے. اگر انسان ان کو جان لے تو کبھی کوتاہی نہ کرے. رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان ہے، اگر وہ لوگ عشاء اور فجر کی فضیلت کے بارے میں جان لیں تو وہ بالضرور ان نمازوں میں حاضر ہوں، چاہے ان کو خود کو گھسیٹتے ہوئے ہی آنا پڑے. اب آپ خود اندازہ کیجئے کہ ایک طرف ان دونوں نمازوں کی اتنی فضیلت و اہمیت ہے، اور دوسری طرف ان کی ادائیگی میں کتنی سستی اور لاپرواہی برتی جاتی ہے. اللہ تعالی ہم سب کو 5 وقت نماز پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. سائنٹیفک بات ہے. اگر یہ جیسے بول رہے ہیں کہ اوبیسلی وہ اس 5 نماز کا اپنا ٹائم ہے، اینڈ وہ اپنے ٹائم سے کرنی ہوتی ہیں. اینڈ فجر کی نماز سب سے امپورٹنٹ اوبیسلی ہوتی ہے، جیسے ان پنجابی آلسو وی سے اٹ از امرت ویلا. سو اٹ از سیڈ دیٹ گاڈ ہی ویکس یو اپ ہمسیلف ایٹ دیٹ ٹائم، اینڈ اف ہی ڈز اینڈ اف یو آنسر تو وہ آپ کی زندگی کا بہت بیسٹ ٹائم ہوتا ہے. اینڈ اوبیسلی اگر ہم یہ دیکھتے بھی ہیں دیٹ اف یو گیٹ اپ ان دا مارننگ ارلی ان دا مارننگ، اگر آپ اٹھتے ہیں، آپ کا ایک سیٹ روٹین ہے، سو یو لیڈ اے ہیلدی مائنڈ، یو ہیو اے ہیلدی باڈی اینڈ اے ہیلدی مائنڈ ایز ویل، تو وہ ہمیشہ بیٹر رہتا ہے رادر دین سلیپنگ لیٹ ایٹ نائٹ اینڈ گیٹنگ اپ لیٹ اگین ان دی آفٹرنون. تو آپ نے صبح تو دیکھی ہی نہیں. بالکل صحیح بات ہے، بہت سائنٹیفک طریقے سے انہوں نے سمجھایا ہے، اینڈ مجھے بہت یہ صحیح لگی. دس از دی ایکچوئل ہڈن سیکرٹ آف فجر نماز، اینڈ ہمیں ڈیفینیٹلی اس چیز کو فالو کرنا چاہیے. Amazing video. So guys, this was my reaction. I really hope that you liked it. This is Sidhu Vlog signing off. I love you guys.